लैब की बहुत मुझसे कर कहूँ मुंग बा OSPF कॉन्फ़िगरेशन कहूँ ठीक है मुंग पार्ट्स की कहूँ नन मुंग दाए कॉन्फ़िगरेशन इंशाल्लाह उकूँ पर राउटर 1 R1 मंदी R5 मंदी और दल चिकम दा राउटर दे मासरा पदे मंदी मुंग OSPF इनेबल कहूँ दा पॉइंट टू पॉइंट नेटवर्क थी माँ तो उस वक्त खबर हो कि OSPF की मुंग सरा नेटवर्क टाइप्स थी नो है कि यो नेटवर्क टाइप थी पॉइंट टू पॉइंट बल दे ब्रॉडकास्ट और बल दे नॉन ब्रॉडकास्ट नो दा चिकम उस मुंगा दा मुतखकारी करना दा ब्रॉडकास्ट नेटवर्क टाइप थी दब इंशाल्लाह बिया रावन लैब के मुंग पदे मंदी OSPF इम्प्लीमेंट कम फिलहाल द पर राउटर 1 तराजम और द उस्ता OSPF इनेबल कुल तरीका खेमा जो OSPF मुंगा पर राउटर 1 मंदी सिंगा इनेबल कम और दा रिक्वायरमेंट सही ठीक है नो ज राउटर 1 तरागलमा और ज राउटर 1 ना पहला फर्स्ट ऑफ ऑल बेसिक कॉन्फ़िगरेशन कोमा नो राउटर 1 तब होस्ट नेम मा असाइन को R1 और इंटरफेस बजा अब कमा और खपल इंटरफेस तबा द खपल नेटवर्क ना IP ने असाइन कम द गीगाबिट 0/0 दे द IP द 10.1 इंटरफेस गीगाबिट 0/0/0 तरागलम IP में असाइन का 192.168.10.1 255.255.255.0 नो शटडाउन इंटरफेस ज़्यादा अपशू ठीक है एग्जिट बशू इंटरफेस सीरियल 0/2/0 दा कम हो दे दा मुसर दा हो दे R1 और द ISP तरमंजा ठीक है दा चिकन दा मुदा एज राउटर दा मुदा एज राउटर दे दायो ठीक है दा एज राउटर दे नो एज राउटर तरमंजा चिकम सीरियल लगे दे तरागलम ठीक है और कमांड इंटरकॉम IP एड्रेस 10.0.0.1 255.255.255.252 नो शटडाउन ठीक है दा अलग की दा एज राउटर दा इंटरफेस अपशी उस राजम जनाब इंटरफेस सीरियल 0/2/1 दायो चिकम जमा शाबर राउटर 5 से चिकम कनेक्टेड दायो अगर ये सीरियल 0/2/1 और दा चिकम नेटवर्क दा 11 दे तो जब दा 11 नेटवर्क दा IP असाइन कम दता IP address 11.0.0.1 255.252 ठीक था और नो शटडाउन क्लियर ओके दा कॉन्फ़िगरेशन उशम दा चिकम गीगाबिट 0/0/1 दा यो दे दा ब्रॉडकास्ट वाला दा फिलहाल न कॉन्फ़िगर कम दा बस सबानी लेयर की इंशाल्लाह कॉन्फ़िगर कम चकल हम ब्रॉडकास्ट नेटवर्क टाइप OSPF की ओयो या मुंगल डिटेल की इलाज शू जो OSPF के चिकम नेटवर्क टाइप्स थी पॉइंट टू पॉइंट ब्रॉडकास्ट मल्टीएक्स नॉन ब्रॉडकास्ट दल डिटेल की स्टडी को ना दब इंशाल्लाह भी आई के दा कवर कम ठीक है उस फिलहाल द पारा चिकम दे मा राउटर 1 अगा बेसिक कॉन्फ़िगरेशन को दगा से जरा आजम राउटर 5 था पागे मंदी बा IP एड्रेस कॉन्फ़िगर कम host name R5 interface serial 0/2/1 2/1 दायो R1 सर ये ठीक ना दले IP एड्रेस फॉर कमा 11.0.2 नो शटडाउन तारे को लिंक अपशो ठीक है एग्जिट बशो बे इंटरफेस सीरियल 0/2/0 दा चातर माय द एज और R5 तरमंजा दे क्लियर द IP एड्रेस नेटवर्क से दे 12.0.0.1 दला वर्कम नो शटडाउन एग्जिट बशो सेव बकम क्लियर उस रादू जनाब एज राउटर था ताजम एज राउटर दे तमा एज जका वेले दे चे मुंगा दलता ISP से कनेक्टेड दे और मुंगा अज्यूम को दलता चे दलता इंटरनेट राजी होता इंटरनेट पा द OSPF पत्रू मंदी दे टोल सर शेयर की नो दलता मासा एज राउटर वेलो ठीक है नो दला जबर को जनाब नेम राउटर एज ठीक है और बिया गना बाद इंटरफेस तब IP असाइन को नो इंटरफेस ता चिकम IP दा अगर इंटरफेस सीरियल 0/2/0 दायो बरने सीरियल 0/2/0 और दा सीरियल 0/2/1 दे ठीक छो
دا لاندې د سره کنیکټ دي او 2/0 غ سره کنیکټ دي IP address 10.0.0.2 no shutdown interface up show गोरी वर्तो गोरी इंदारी clear उस बदला इंटरफेस up interface serial 0/2/1 clear IP address 12.0.0.2 दम अब शो क्लियर उस दी एज राउटर से दे ओपन नेटवर्क कम दे पर गीगाबिट 0/0/1 में दायो दम शेयर को इनेबल को इंटरफेस गीगाबिट 0/0/1 IP एड्रेस सदी 202.16.16.1 .0 the class C no ma the class C default वागे शो सबने मस्त क्लियर है ना ऊपर माने कोई नहीं ना ओके ma the default वागे शो no shutdown बोकम इंटरफेस अप शो दा जमा बेसिक कॉन्फ़िगरेशन पर ड्राइवर राउटर माने ओशो उस पसकार को दलते मुंगा OSPF enable को नो OSPF चे enable को दा खपल रिक्वायरमेंट थी अवल दा चे मुंग पर OSPF पर पहले रिक्वायरमेंट दा चे मुंग बड़ा शो ग्लोबल मोड था और राउटर कमांड बोर्ड को राउटर OSPF तो चे कोई कला OSPF एंटर करने दे माना वाली प्रोसेस ID ला कमांड इनकम्प्लीट थी दलते बज़ OSPF सर्वर कोम यो नंबर आगा नंबर ते विलिटी की प्रोसेस ID सवर तम वायु दा प्रोसेस ID चे कमा दा लोकल टू द राउटर दा लोकल टू द राउटर दा मतलब दे चे दा नंबर जरूरी नहीं दा चे दा पर राउटर 2 और पर राउटर 3 मांदी सेम पे दा पर दे लोकल राउटर मांदी मुंगा की दिशा सबा फ्यूचर की यो OSPF बले में enable को नो पर दे राउटर 1 मांदी दो OSPF पर के डिफरेंशिएट की आगे दा पर प्रोसेस ID इस्तेमाल की ची पर यो राउटर मांदी मुंगा मल्टीपल OSPF enable को कना नो आगे तरह मांद डिफरेंसेस रावस्तो दा पारा चे कम यो नेटवर्क ता पकम प्रोसेस के शेयर करे दे आगे दा पर प्रोसेस ID दा EIGRP वंता न देखा अलता ऑटोनोमस सिस्टम नंबर सेम पकारो याद हम दिखना दलते पर OSPF के मुंगा प्रोसेस ID वर्कौ खुदा प्रोसेस ID दा जरूरी न दा चे पर R एजमान दे या R5 में दा सेम ठीक है लोकल टू द राउटर दा नो दल ऐसा वर्क हम लेट्स से हा प्रोसेस ID मुंग पदी रेंज की वर्क दा गोरा 1 नावाला तर कम से पूरे 65,535 पूरे नो दल मा लेट्स से मा 10 वर्क ठीक है उस पर से कर कहूँ उस पर मुंगा चिसिंगा EIGRP की नेटवर्क कमांड पत्रों माने नेटवर्क शेयर गोल दक्का से बदलते मुंगा नेटवर्क कमांड पत्रों माने नेटवर्क शेयर कहूँ खुदलते पर OSPF की दलते OSPF की दो शेयर वसल ज़ियादी नेटवर्क कमांड सर मुंगा नेटवर्क IP ले गला कना दलते OSPF की वसल दो शेयर नौर ज़ियादा उधर तख़ेम पहले से गोरम ची राउटर 1 से सो नेटवर्क लगी दिली दी जल्दी मुंगा सिंगा फाइंड कूदा सो करते विलिशी शाबाश डू शो IP राउटर दा चेकला द डिस्प्ले कमा नो दे या डू शो IP राउटर कनेक्टेड ठीक है दा डिस्प्ले कम नो कनेक्टेड नेटवर्क सूरी मतलब दा द्रे नेटवर्क लगी दिली दी दा उस लिंक्स थी दा शी लिंक्स थी OSPF के बजा द्रे वाला शेयर कौन नो OSPF की जदा मुंगा शेयर कौन राउटर 1 वही चीज़ बदा द्रे नेटवर्क का खपल नेबर सारा शेयर कौन जमान नेबर सोकती दा एच दे और बल सोकते दे 10 की दा खोला नहीं दिखना जी मैं लम्बो OSPF में देख रहे नो राउटर 1 वही चीज़ बस का रोकम OSPF प्रोसेस तम राहूं नेटवर्क कमांड लिखूं और अगर नेटवर्क नंबर 10.0.0.0 नेटवर्क IP में लिखना और दिल तमुंगा चिकला से इंटरकॉम दे हुई कमांड इनकम्प्लीट थे हाँ ची इनकम्प्लीट थे क्वेश्चन मार्क का खलम सदर कम दरा दे हुई तुम्हारा वाइल्ड कार्ड बिट्स रखा सशेरा कराया वाइल्ड कार्ड बिट्स उस दा वाइल्ड कार्ड सता हुई वाइल्ड कार्ड पर OSPF की दब हम मखनी पर ACL के हम ता पक्का राजी एक्सेस कंट्रोल लिस्ट की वाइल्ड कार्ड्स का दिल चलता सु पदीमा ने पोयोम ची वाइल्ड कार्ड चिकम दे मुंग सरा it is an inverse of a subnet mask simple खबर
څه inverse of a subnet mask. For example موږ سره یو نیټورک دی د هغې subnet mask دی یو نیټورک دی 10.0.0.0 ٹھیک ده د دې subnet mask دی /30 نو کوم د دې subnet mask کو لیکو 255.255.255.252 دا د subnet mask راځي کنه سټانډرډ فارمیټ کې اوس په دې وایلډ کارت ماسک ز څنګه کیلکولیټ کوم مونږ به او اس پی اف کې وایلډ کارت ماسک تدې کیلکولیټ کوو څنګه ما ته اوس خبره وکړه چې وایلډ کارت ماسک دا د سبنټ ماسک انورس دی تاسو به څه کار وکړئ وایلډ کارت ماسک کیلکولیټ کولو لپاره طریقه څه ده وایلډ کارت ماسک کیلکولیشن دا به څنګه کوم تاسو به تمام بټس ټول سبنټ ماسک په 255 کوي ٹھیک ده او چې کوم نیټورک دی د هغه به ورلاندې ولیکئ چې کوم نیټورک سبنټ ماسک دی هغه به ورلاندې ولیکلو او دا به د دې نه ماینس کوي چې ماینس کوو د دې نه څه راځي 0.0 0.3 دا د دې وایلډ کارت ماسک راغلو څه راغلو وایلډ کارت ماسک راغلو اوس دغسې موږ سره یو نیټورک دی 192.168.1.0 فار ایگزامپل دا نیټورک دی د دې سبنټ ماسک دی /24 پریفکس کې او سټینډرډ کې سبنټ ماسک دی دا وګورئ ورته اوس ما ته وایي چې د دې وایلډ کارت کیلکولیټ کړه نو څنګه به کیلکولیټ کړو ګورئ 255 دا مې ټول بټس آن کړ ٹھیک ده او د دې لاندې به زه د دې نیټورک سبنټ ماسک ولیکم ولیکلو او دا په ماینس کوم نو چې ماینس کوم 0 ډاټ جنابو سبنټ ماسک راغلی دا موږ سره وایلډ کارت ماسک راغو کلیر په دې باندې پوه شوئ اوکې اوس به څه کار کوم نو دا وایلډ کارت چې کوم دی که نه وایلډ کارت ماسک یاد ساتئ دا موږ سره 4 بایټ دی ښه دا څه شی دی او د آی پی فارمیټ کې دی ښه دا وګورئ آی پی فارمیټ کې دی که نه دا وایلډ کارت موږ ولیکلو ان دا اوس موږ کیلکولیټ کړو که نه د دې نه موږ کیلکولیټ کړو ها موږ سره وایلډ کارت دا راغلو 255 نه 255 موږ ماینس کړو 0 راغو فرست بایټ بیا 255 نه 255 ماینس کړو دا بایټ راغو بیا 255 نه 255 ماینس 0 راغلو او د 255 نه چې 0 ماینس 255 راځي نو دا موږ سره وایلډ کارت راغو وایلډ کارت ماسک راغلو ٹھیک شو په خبره پوه شوئ په دې طریقه باندې موږ وایلډ کارت ماسک کیلکولیټ کوو اوس په موږ څه کار وکړو او اس پی اف ته به راشو او او اس پی اف سره به موږ څه کار وکړو دا نیټورکس چې کوم دي د دې وایلډ کارت به کیلکولیټ کړو نو ګوره د 10 نیټورک لپاره ما چې کوم وایلډ کارت کیلکولیټ کړی و هغه څه راغلی و 3 مطلب چې دا سبنټ ماسک چا سره وي د هغې وایلډ کارت ماسک به څه وي 3 وي چې دا سبنټ ماسک چا سره وي د هغې وایلډ کارت به څه وي 0.0.0.0.255 دا وي نو موږ سره دلته څو نیټورک دي او دو کې سبنټ ماسک څه دی 30 او بل کې سبنټ ماسک څه دی اوکې اوس دا نیټورک دی زه به ولیکم 0.0.0.3 دا خو وایلډ کارت شو ٹھیک شو اوس چې کله انټر کوم دی وي د کمانډ انکمپلیټ دی مطلب دا شو چې او اس پی اف کې بدلته مونږه څه نور انفارمیشن هم ورکوو هغه انفارمیشن څه دی چې کوېسچن مارک واخلم دې ما ته وایي چې ایریا راکړه څه شی راکړه ایریا نو ته به ولیکم ایریا اوس به زه کمانډ ورکړم څه شی ایریا 0 کلیر نو دا زما یو نیټورک کمانډ کمپلیټ شو اوس په څه کار کوي او اس پی اف راوټر 1 دا نیټورک پر واخلي په خپل نیبر سره به دا شیر کوي ٹھیک ده بل نیټورک کوم یو دی 11 دی نو 11 به ولیکو 11.0.0.0 دا یو وایلډ کارت وسی 0.0.0.3 او کومه ایریا ده ایریا 0 ٹھیک ده ایریا 0 بالکل ایریا څه ته وایي ایریا بیسیکلی کلیکشن اف راوټرز دغه سیمو سره بل نیټورک ته کوم یو 192.168.10.0
नो नेटवर्क 192.168.10.0 और ज़्यादा सब वाइल्ड कार्ड बसी 0.0.0.255 और कम एरिया बतावा राउटर में वो सेम साथ द एरिया 0 में उस साथ लगा ना तब बस उस पदे एज राउटर में दे और R5 में द सेम साथ ठीक है दा पर राउटर 1 में मा कॉन्फ़िगरेशन ओशो उस पर आशु जनाब चाहता राउटर 5 था राउटर 5 में वो OSPF एनेबल करूं चकला राउटर 5 में OSPF एनेबल को मां नमुंगा प्रोसेस आईडी वर्क करूं समर्थ वर्क करूं प्रोसेस आईडी बसी समूंगा चकम वर्क करूं मां वाला सा वर्क 50 वाला वर्क ठीक है बिया उस पर नेटवर्क शेयर करूं राउटर 5 से कम नेटवर्क्स लगी दी एज और राउटर 1 आगा नेटवर्क का पेज सीधी अब हम कम सिंग बगू डू शो आईपी राउट कनेक्टेड शाबाश दो नेटवर्क है जी सही था नेटवर्क आईपी नहीं जा जी उस पर से करूं नेटवर्क कमांड सरा 12 दा नेटवर्क शो द बॉस वाइल्ड कार्ड कैलकुलेट को फिर वो कैलकुलेट को सिंग अब कैलकुलेट को मुंह सर से वाइल्ड कार्ड मुझे तो पता लगे लगा 30 सब मास्क वाइल्ड कार्ड सर है 0.0.0.3 और कम एरिया दा एरिया 0 ठीक छवा खबर मानी पूछ हुई जगह से वेलकम नेटवर्क दे नेटवर्क 11.0.0.0 और वाइल्ड कार्ड में सी कम एरिया दा एरिया 0 वो चक्कर दा कमांड में एंटर को गोरा द राउटर 5 और द राउटर 1 तरमान द नेटवर्क कॉमन दे अल तब 11 शेयर करे दिल तब 11 शेयर करे दा गोरा से चलो शो सरागा नेबर 192.168.10.1 द नेबर फाउंड शो कम इंटरफेस वाली और गोरा फ्रॉम लोडिंग टू फुल OSPF के मुंह सरा स्टेट्स थी हां OSPF चकल द नेबर रिलेशनशिप जोड़े कना दा द मुख्तलिफ स्टेट्स ना आगे पास कीगी डाउन स्टेट थी आईनेट स्टेट थी मुख्तलिफ किस्म स्टेट थी एक्स्ट्रा स्टेट थी तब इंशाल्लाह लेटर ऑन हुआ ही ठीक है और दिलता राउटर 5 था यो नेबर फाउंड शो दा नेबर आईपी से दा 10.1 था और दा 10.1 दा अच्छा था दा राउटर 1 था हां ठीक है और राउटर 5 हुई че मासरे और नेबर फाउंड शो पकम इंटरफेस मांदी राजी चुस पहला पर राउटर 5 मांदी ज़तज़ता नेबर टेबल या एडजेसेंसी टेबल OSPF की नेबर टेबल कैसे हुई क्यूरी की वीडियो करना नो दा एडजेसेंसी टेबल दा डिस्प्ले कहूं नो आगे बार कमांड दे शो आईपी OSPF नेबर्स दा कमांड दे पर ये कमांड में दिमु तस डिस्प्ले कई नेबर टेबल डिस्प्ले कई या एडजेसेंसी टेबल डिस्प्ले कई दा हो रे चे एंटर कम नो द नेबर दा मुख्तलिफ कॉलम्स थी नेबर आईडी कॉलम प्रायोरिटी स्टेट डेट टाइम एड्रेस इंटरफेस दा मुसरा कॉलम्स थी उस राउटर 5 वही चे दा यो नेबर दी दा आईपी दा 192.168.10.1 और दा नेबर पर कम इंटरफेस माने फाउंड शवे दी 0.2/1 और दा एड्रेस से 1100 दा राउटर 1 एड्रेस थे हां ठीक छो ओके दा हो नेबर टेबल हो दिन बाद बस का को मुंबा टोपोलॉजी टेबल डिस्प्ले को नो टोपोलॉजी टेबल या फॉरवर्डिंग डेटा दा लिंक स्टेट डेटाबेस पर सिंगल डिस्प्ले को आगे द पर कमांड दे शो आईपी OSPF डेटाबेस दा कमांड दे शो आईपी OSPF डेटाबेस दे कमांड में मुस्तकार कहूं लिंक स्टेट डेटाबेस अगर डिस्प्ले कहूं और लिंक स्टेट डेटाबेस की मुसर सी द लिंक्स इंफॉर्मेशन ही
ماته اوس ته وخت ویلو کنه چې په لینک سټیټ ډیټابیس کې موږ سره سوي د لینکس انفارمیشن اوس په دې کمانډ باندې به ان شاء الله بیا تاسو په ډیټیل کې پوي کوم ښه چې دې کې دا لینک آی ډي کالم څه د پاره دی ایڈورټایزینګ راوټر څه د پاره دی دا ایچ ټایپ څه د پاره دی سیکوینس نمبر څه د پاره دی چیک سم څه د پاره دی سبانی لیب کې به ان شاء الله بیا په دې باندې تاسو پوي کوم خو تاسو فعلا په دې کمانډ مې ځان پوي کې چې دا شو آی پی او اس پی اف ډیټابیس په دې کمانډ باندې موږ لینک سټیټ ډیټابیس ډسپلی کوو ٹھیک ده دا کمانډ موږ ته د راوټر باندې چې کوم او اس پی اف پروسس آی ډي دا موږ ته ډسپلی کوي خی موږ ته چې په دې ټایم کې ستا پر راوټر باندې کوم او اس پی اف انیبل دی دا غي پروسس آی ډي څه ده خوش په خبر باندې نو موږ سره کوم یو ده اوکې خدا راوټر آی ډي څه ته وایي دا هم د سبا ان شاء الله خطر ته بخیم اوکې مخکې زو جناب پر راوټر ایچ طرف ته ها دینه مخکې لګ راشي راوټر 5 باندې راوټینګ ټیبل ډسپلی کوي په او اس پی اف کې راوټینګ ټیبل تک سنو بخلی فارورډینګ ډیټابیس ٹھیک ده نو شو آی پی راوټ په دې کمانډ باندې موږ څه کار کوو او اس پی اف راوټس ډسپلی کوو نو دا وری پر راوټینګ ټیبل کې چې کوم دی پر راوټر 5 پر راوټینګ ټیبل کې یو نتورک راغلی 192.168.10.0 دا نتورک لګیدلې دی چا سره دا لګیدلې دی راوټر 5 سره په لین باندې راوټر 5 سوري راوټر 1 پر لین باندې دا نتورک لګیدلې دی او دا نتورک راوټر 1 چې کوم دی د او اس پی اف په تر باندې په دې لینک باندې چا سره شیر کوي ها چې دلته راوټینګ ټیبل موږ پر R5 باندې ډسپلی کوو نو موږ ته راوټینګ ټیبل وخولو چې دا د راوټر 5 پر راوټینګ ټیبل کې دا نتورک راغلی دی او اور څه مطلب دی چې دا نتورک چا انسټال کړی دی او وګورئ دلته دا نتورک د چا په تر راغلی دی او اس پی اف ها راوټر 5 وی کزه دې نتورک ته پیکټ استوما نو وای چاله به ورکوم کم نیور لا 11001 دا د راوټر 1 د سیریل آی پی ده ها او دا نیبر دا راوټر په کوم انټرفیس کنیکټ دی راوټر 5 سره دا د راوټر 5 سیریل دی ها سیریل 02 بای دا ګوري سیریل 02 بای په دې باندې څو کنیکټ دی اوس کومه لاست ټایم وګورئ تاسو ته ما سی ډي پی بولیو کنه دا موږ ویریفای کوو چې زموږ په دې سیریل 02 بای 1 باندې څو کنیکټ دي ګورئ ورته شو سی ډي پی نیبرز ډیټیل دا مونږ کړو کنه نو ګورئ ورته بلکې یو منټ شو سی ډي پی نیبرز لګ ورکا تا ته وګورو چې تاسو راوټر 1 چې کوم دی دا په لوکل انټرفیس د راوټر 5 په لوکل انټرفیس په کوم باندې کنیکټ دی او دا کوم انټرفیس کنیکټ دی دا د راوټر 1 دی ها کلیر ده اوس کوم شو سی ډي پی نیبرز ډیټیل ورکو او موږ د راوټر 1 د دې انټرفیس آی پی فایند کو راوټر 1 سیریل 02 بای 1 آی پی څه ده فایند هم نکا ٹھیک شو دغه سي نو دې لپاره چې کله موږ شو آی پی راوټ وکړو نو موږ ته پته ولګېده چې دا 11001 دا چا ده راوټر 1 دا شاباش کلیر ده او راوټر 1 R5 سره په کوم انټرفیس کنیکټ دی د R5 په دې باندې کنیکټ اوکې دغه سي راوټر 1 چې کوم دی یو بل نتورک ورکړي 10 راوټر 5 ته یو نتورک ورکړي کم یو 10 هغه کوم یو نتورک دی ان دا یو دا چې تر منځ دی دا مور راوټر 5 ته ورکړي شي وي اوس پس کار وکړو راوټر ایچ ته براو شو د باندې موږ څه کار وکړو او اس پی اف انیبل کو نو راوټر او اس پی اف سوور کم 100 ټو شو آی پی راوټر کنیکټډ راوټ سره وخایا دا نتورک په اوس ایڈورټایز کم شیر بکم د او اس پی اف په درو باندې ٹھیک ده نتورک خبره او اس پی اف کنیکټ دا 1000 په دې انټرفیس کنیکټ دی مطلب چې کله دا کمانډ ولیکم نتورک 10.0.0.0 او بیا زه وایلډ کارت ولیکم
3 او ایریا کمان واچول کم یو نو ګوره مونږ په دې انټرفیس دا نتورک مونږ سره په کوم انټرفیس کنیکټ دی په دې وایي زموږ او اس پی اف انیبل شو صحیح ده موږ دا شیر کوو کنه نو په دې انټرفیس باندې څه انیبل شو په دې باندې بس دا هلو پیکټ ډي بي ډي پیکټ دا ایکسچینج کیږي ها د او اس پی اف چې څنګه پیکټ ټایپس دي ټول په دې باندې ایکسچینج کیږي اوکې بیا نتورک 12.0.0.0 دا ګوره net never found شو خیال مو کو اوکې وایلډ کارډ 0 بل کوم نتورک دی 202.16.16.0 دا دره ته وایلډ کارډ وای شاباش چا ته پوسو کوم ښه ابره ته وای تر دا دی وایلډ کارډ د وایلډ کارډ بس جوړو د وایلډ کارډ بس څنګه د وایلډ کارډ څه دی دا وګوره دا سبنیټ ماسک دی 24 سبنیټ ماسک دی دیمم 0 وی درېمم 0 سلورم بسی 255 دا وګوره کنه دې ته وګوره دا डिफॉल्ट सब्जेक्ट मस्त है ना वलका वैसे 00025 बांधे हाँ दे मैंने भी प्रैक्टिस हो गई टिशो पति वलका में मैं इंशाल्लाह दात की ब्याम खबर रखूं एसीएल में पति मैंने खबर रही और सवारी क्लास की जगह ओ एसपीएफ और मल्टी एक्सेस की वायु का ना वलका का तब एग्जांपल नो क्लियर कर दे हाँ ओके एरिया 0 बहुत सर्वर को देयर आर दिस द मार्ट कॉन्फ़िगरेशन द ओएसपीएफ ओको क्लियर ओके जनाब उस राउटर 1 ته راځو او ګورو چې دا نتورک چې کوم راوټر ایک سره لګېدلې دی دا د راوټر 1 په راوټینګ ټیبل کې شته کنه شو آی پی راوټ ٹھیک ده کزه دا ډسپلی کوم دا په ټول راوټس خي او کزه وته چې شو آی پی راوټ او اس پی اف ما د سره په راوټینګ ټیبل کې ډسپلی کا دا چا راوټس او ما د ډسپلی کې وګوري ورته ठीक है नो गोरा 202.16.16 दा नेटवर्क लगे दे और राउटर 1 वही कस दे नेटवर्क द पैकेट अस्तोमा चला पावर कोम 10.0.0 दा द एज राउटर आईपी दा और दा पक्के में लगे दे गुरु शो सीडीपी नेबर्स गुरु चपा सीरियल 0/2/1 द राउटर 1 पर सीरियल 02/1 मान दे सो कनेक्ट दे दा गोरा दा हाँ सो कनेक्ट दे एच दे ओ दा आईपी गुरु नो शो सीडीपी नेबर्स डिटेल सरा या देखी मुंगा वीलो शो सीडीपी एंट्री कमांड मुंगा वेले हो याद हम दी एंट्री सदा एच दा दा डिटेल गुरु ना खाई हाँ मध्य में गुरु शो सीडीपी नेबर्स डिटेल मध्ये बरा शो बस स्पेलिंग गलत न लिखले हमारे का स्पेलिंग गलत लिखले देखना दादा का रहता हूं ना खोलो ठीक है शो आईपी ओएसपीएफ उस बे फाइंड को शो सीडीपी नेबर्स नो मासर नेबर्स है डाले दिल दा बस का शो CDP entry da no over 10002 देखा ना verify शो routing table over 10002 da the router 1 पर दे इंटरफेस माने कनेक्ट थी और कम वाड़ू च पर दे इंटरफेस माने उगुरु सो कनेक्ट थी नो आगा एच कनेक्ट थी और द एच आईपी मुझे पर दे तरीका माने डिफाइन था सही ना ओके उस खतर तले की ओबल इंफॉर्मेशन था उस तखेमा دا دو کالمز دي یو کالم دا یو بریکټ دی او په دې کې دو شی نه دي دا 110 او اس پی اف د فرست ون ته د موږ وایو ک او اس پی اف وی ک ای ایچ ار پی وی ک ریپ وی په ټول کې به راوټینګ ټیبل کې تاسو سره چې کوم دی د یو نیټورک لپاره دا کالم وی دا سي بریکټ وی او د پهلنی ته موږ وایو ایڈمنسټریټیو ډیسټنس د ته موږ څه وایو ایډي ایڈمنسټریټیو ډیسټنس administrative distance the OSPF چې کوم دی
هغه 110 دی څه شي دی د EIGRP چې کوم دی هغه 90 دی او د RIP چې کوم دی هغه 120 دی ٹھیک شو د ایڈمنسټریټیو ډیسټنس څه ته وایي په دې باندې سبا خبره کوم ٹھیک ده ولی چې ما EIGRP موږ سټډي کو موږ OSPF هم سټډي کو اوس په چې کله موږ ایڈمنسټریټیو ډیسټنس سټډي کو کنه موږ به ګورو چې ایڈمنسټریټیو ډیسټنس څه لپاره دی د کوم ځای یوز کیږي باغې باندې پوي کوم بیا خو دا ایڈمنسټریټیو ډیسټنس دا یو نمبر دی یو ویلیو ده ٹھیک ده دا د راوټ ټرسټوردینس شو کوي چې راوټینګ سورس سره چې کوم دی هغه باغې باندې موږ یقین کوو چې باغې باندې موږ پیکټ راوټر هغه فارورډ کوي نو راوټر چې کوم دی لویست ایڈمنسټریټیو ډیسټنس هغه پریفر کوي دا پیکټ فارورډینګ لپاره دلته ډیفالت ایڈمنسټریټیو ډیسټنس دا هر یو پروتوکول خپل دی دا موږ چینج کولی شو د OSPF 110 دی د EIGRP 90 دی د RIP څه دی په OSPF کې ایڈمنسټریټیو ډیسټنس 3 دی انټرنل راوټس لپاره ځان لدی ایکسټرنل راوټس لپاره ځان لدی دا انټرنل راوټس ته وایي ایکسټرنل راوټس ته وایي دا به ایڈوانس کورس کې وتا سو وایي په EIGRP کې ځان لدی یو 90 دی انټرنل لپاره سمری لپاره ځان لدی ایکسټرنل لپاره ځان لدی دا RIP 120 دی د BGP ځان لدی 200 دی نو دلته پیلنی دی ویلیو ته موږ څه وایو ایڈمنسټریټیو ډیسټنس وایو او دا سلیش نه بعد چې کومه دا سیکنډ ویلیو ده دا ویل کیږي جناب د دې نیټورک کاسټ میټرک OSPF کې میټرک ته موږ څه وایو اوس راوټر 1 د دې نیټورک لپاره کاسټ کیلکولیټ کو او کاسټ یې سره وکړو 65 ٹھیک ده نو دا موږ سره په OSPF کې میټرک ته یا کاسټ ته دا هر نیټورک لپاره بس کیلکولیټ کیږي کاسټ کیلکولیټ کیږي او کاسټ پتا ته پر راوټینګ ټیبل کې د سلیش نه بعد په دې بریکټ کې سلیش نه بعد د تختاري دغه مو کاسټ وایي دا کاسټ کو سبا ان شاء الله په OSPF کې چې کله د OSPF کې موږ کاسټ فارموله وایو په دې باندې بیا پوي کوم چې دا OSPF دا کاسټ څنګه کیلکولیټ کوي په خبره باندې پوښتنه اوکې نن د پاره دا نه کافي دی ښه